کالو کوا، چونی چڑیا اور لوسی کبوتر ایک بہت بڑے درخت پر مل جل کر رہتے تھے۔ اس درخت کی بہت سی شاخیں تھیں جہاں پر ان پکشیوں نے اپنے اپنے گھونسلے بنا رکھے تھے۔ وہ جگہ بہت ہی محفوظ تھی کیونکہ دھوپ اور بارش دونوں موسموں میں اس درخت کی شاخوں میں یہ پکشی پناہ لے لیتے تھے۔ وہ تینوں پکشی ہنسی خوشی زندگی کے دن گزار رہے تھے اور وہاں پر بہت زیادہ خوش تھے۔ ایک دن اچانک بہت زور کا طوفان آیا اور پھر بارش شروع ہو گئی۔ سب پکشیوں کے گھونسلے گر کر ٹوٹ گئے۔ اس رات وہ سب پکشی بارش میں بغیر گھونسلے کے درخت کی شاخ پر بیٹھے رہے۔ اگلی صبح ہوتے ہی چونی چڑیا بولی، دوستو، ہمارے گھونسلے تو ٹوٹ چکے ہیں۔ ایسا کرتے ہیں، اب مضبوط گھر بناتے ہیں تاکہ اگلی دفعہ بارش اور طوفان میں ہمارے گھر محفوظ رہیں۔ یہ سن کر لوسی کبوتر بولی، ہم سب بیکار میں اپنا وقت کیوں ضائع کریں؟ میرے خیال میں ہمیں اسی طرح بنا گھر بنائے رہنا چاہیے، کیونکہ ہم اتنی محنت کرتے ہیں اور پھر ایک پل میں ساری ہماری محنت ضائع ہو جاتی ہے۔ لوسی کبوتر کی بات سن کر کالو کوا بولا، ہاں لوسی ٹھیک کہہ رہی ہے، ہمیں گھر بنانے میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ ہم جیسے ہیں ویسے ٹھیک ہیں۔ ٹونی چڑیا، اگر تم گھر بنانا چاہتی ہو تو اس درخت کی شاخیں بہت کمزور ہیں۔ بہتر ہے تم یہاں سے جا کر کہیں اور اپنا گھر بناؤ۔ کالو کوے کی بات سن کر لوسی کبوتر بولی، ہاں ٹونی چڑیا، کالو کوا ٹھیک کہہ رہا ہے۔ اس درخت پر جگہ بالکل بھی نہیں ہے، اس لیے اب تمہیں یہ درخت چھوڑنا ہوگا۔ کالو کوے اور لوسی کبوتر کی باتیں سن کر ٹونی چڑیا کو بہت دکھ ہوا اور پھر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی وہاں سے چل دی۔ اڑتے اڑتے ٹونی چڑیا وہاں سے دور نکل آئی اور وہ اپنے لیے مناسب جگہ تلاش کر رہی تھی جہاں پر وہ اپنا گھر بنا سکے۔ اتنے میں اسے ایک جگہ ایک بہت بڑا مالٹا دکھائی دیا۔ وہ وہاں اس مالٹے کے ساتھ بنے چھوٹے سے درخت پر بیٹھ گئی اور رونے لگی۔ رونے کی آواز سن کر چھوٹو طوطا باہر آیا۔ جیسے ہی چھوٹو طوطا کی نظر ٹونی چڑیا پر پڑی تو وہ بولا، اے ٹونی چڑیا، تم ادھر کیوں اداس بیٹھی ہو اور کیوں رو رہی ہو؟ ٹونی چڑیا جو کہ اپنے خیالوں میں گم تھی یکدم چونکی اور بولی، چھوٹو طوطا، کچھ نہیں، بس ایسے ہی وہ رات ہونے والی ہے اور میرا گھر یہ کہہ کر
टूनी चिड़िया फिर से रोने लगी। छोटू तोता समझ गया कि टूनी चिड़िया के साथ कोई ना कोई हादसा ज़रूर पेश आया है, इसलिए वो दुखी है। वो टूनी चिड़िया से बोला, टूनी चिड़िया, तुम फिक्र ना करो, आज रात तुम मेरे घर रुक सकती हो। आओ आओ, अंदर आओ, फिर बात करते हैं। ये कहकर वो टूनी चिड़िया को लेकर अंदर आ गया। टूनी चिड़िया छोटू तोते का बना माल्टे का घर देखकर हैरान रह गई और फिर वो बोली, मैं तो समझ रही थी कि ये सिर्फ एक बहुत बड़ा माल्टा है, लेकिन मुझे ये देखकर खुशी हो रही है कि ये माल्टा एक खूबसूरत घर है। यकीनन इसे बनाना बहुत मुश्किल होगा। टूनी चिड़िया की बात सुनकर छोटू तोता बोला, दुनिया में कोई भी काम मुश्किल नहीं है मेरी दोस्त। मुझे धोखा दिया था मेरे दोस्तों ने, पर मैंने हिम्मत ना हारी और फल का घर बनाकर उसमें रहना शुरू हो गया। और ये सर्दी और गर्मी दोनों मौसमों में रहने के लिए बेहतरीन जगह है। फिर छोटू तोता ने टूनी चिड़िया को खाना पेश किया। वो दोनों खाना खाने लगे। बातों बातों में छोटू तोता ने टूनी चिड़िया से रोने की वजह पूछी तो टूनी चिड़िया ने अपनी सारी दास्तान सुना दी, जिसे सुनकर छोटू तोता बोला, फिक्र न करो मेरी दोस्त, कल हम मिलकर तुम्हारे पसंदीदा फल का घर तुम्हारे लिए बनाना शुरू कर देंगे। ये कहकर वो दोनों हंसने लगे और खाना खाने लगे। उधर कालू कौवा और लूसी कबूतर टूनी चिड़िया को घर से निकालकर बहुत खुश थे, मगर उनकी ये खुशी वक्ती थी। एक रोज़ जोर का आंधी और तूफान आया और बारिश होने लगी और वो दरख्त गिर गया। इस तरह लूसी कबूतर और कालू कौवे के रहने की कोई जगह ना रही। वो दोनों परेशान हो गए और उन दोनों ने सोचा कि अब अपने रहने के लिए कोई नया ठिकाना तलाश करना पड़ेगा। इसलिए वो दोनों नए ठिकाने की तलाश में निकल पड़े। उड़ते उड़ते वो दूर निकल गए। काफ़ी दूर जाकर उन्हें एक माल्टे और एक आम का घर नज़र आया। वो दोनों जल्दी से नीचे उतरे और मदद के लिए आम का दरवाज़ा खटखटाया। जब दरवाज़ा खुला तो वो दोनों पक्षी टूनी चिड़िया और छोटू तोता को देखकर हैरान रह गए। अब वो दोनों बहुत शर्मिंदा हुए। टूनी चिड़िया ने दोनों पक्षियों को अपने घर आने को कहा। दोनों पक्षी शर्मिंदा होते हुए टूनी चिड़िया के घर दाखिल हो गए। लूसी कबूतर शर्मिंदा होते हुए बोली, टूनी चिड़िया, हमें माफ़ कर दो, हमने तुम्हारे साथ बहुत बुरा सलूक किया है और हमें उसकी सज़ा भी मिल गई है। लूसी कबूतर की बात सुनकर टूनी चिड़िया बोली, दोस्त, मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई नफ़रत नहीं, बल्कि मैं तुम्हारी मशकूर हूँ। आज
अगर तुम लोग मुझे घर से ना निकालते तो मैं आज आम का दरख्त बनाकर उसमें ना रह रही हो। जब तक तुम्हारे रहने का इंतज़ाम नहीं होता तब तक तुम दोनों मेरे मेहमान हो। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि कोई हमारे साथ कितना भी बुरा करे तो हमेशा उसकी बुराई को ज़हन में ना रखें, बल्कि इस बात को देखें कि उस सलूक की वजह से हमें कितना फ़ायदा हुआ है।